मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि क्या ये परिंदों की तरफ नहीं देखते कैसे सफ़ों को अपने परों को फैलाते हैं और कैसे अपने परों को बंद कर लेते हैं। इस पर मैंने काफ़ी तफसील में बयान किया था कि भाई ये खुद बखुद नहीं हो सकता। ऐसी आज तक कोई बेजान मशीन खुद से वजूद में नहीं आई, जानदार मशीनें कैसे आ सकती हैं। फिर मैंने जुम्मे के बयान में एक और मिसाल दी थी कि ऐसी मशीनें वजूद में आई हैं जिनमें मोहब्बत भी है, जो मोहब्बत भी करती हैं नफरत भी करती हैं। है भाई, कबूतर 12 घंटे अंडे पे बैठता है और उसकी मादा भी 12 घंटे अंडे पे बैठती है, फिर वो अंडे से चूजा निकलता है तो वो दोनों मिलके अपने बच्चों को पालते हैं। ये मशीन खुद से वजूद में आ गई और इसमें मोहब्बत करने वाला दिल भी फिट हो गया। ये बात किसी पागल से पागल की अकल में भी नहीं आएगी, लेकिन जो एथियस लोग हैं, अल्लाह को ना मानने वाले, वो बड़ा जुल्म करते हैं कि इतनी बड़ी निशानी देखकर भी अपने बनाने वाले का इनकार कर देते हैं, बड़ा जुल्म करते हैं। ये खुद ऑटोमेटिकली नहीं हो सकता भाई। जो चीज ऑटोमेटिक है ना वो भी खुद से नहीं है। ऑटोमेटिक गाड़ी है ना, खुद ही गियर लग रहा होता है, तो क्या वो ऑटोमेटिक है? उनको किसी ने सिस्टम फिट किया है कि आपको गियर लगाने की जरूरत है भाई? नहीं है। इतनी स्पीड होगी तो खुद ब खुद लगेगा, तो इसका मतलब ये तो खुद से है ही नहीं। मैनुअल शायद डंडा खुद से आगे फिट हो गया हो गियर का उसमें, लेकिन ऑटोमेटिक गाड़ी का सिस्टम और पेचीदा होता है, ये तो बिल्कुल खुद से नहीं बना। इंसान जो है ना, हमारी बॉडी, ये मैनुअल नहीं है, ऑटोमेटिक है, तो ये तो खुद से बन ही नहीं सकती। आप कहेंगे भाई ऑटोमेटिक कैसे है, मैनुअल क्यों नहीं है? मैनुअल में सब काम खुद करने पड़ते हैं ना यार, फिर वो बस समझ मसला खराब होना शुरू हो जाता है। देखो मैं एक आपको बड़ी दिलचस्प बात बताता हूं। मैं एथियस की वाट लगाता रहता हूं, लगाता रहूंगा। पहले आमिलों के खिलाफ आया था, आजकल थोड़ा हाथ हल्का रखा हुआ है आमिलों पे, क्योंकि अब लोग खुद अवेयरनेस पैदा हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह। लोग अब लोग खुद ही उनको समझाते रहते हैं बस कुछ भी नहीं होगा। तो वजह क्या है कि जब तक अल्लाह नहीं आएगा ना हमारी डिक्शनरी में, हमारी जिंदगी में, तो कुछ भी समझ में नहीं आएगा। ये सब बातें फजूल लगेंगी। बदनजरी से बचना, फुहुश फिल्में ना देखना है भाई, औरत को देख के नजर झुका लेना, बाले होते ही शादी जैसी हमाकत का काम कर लेना, फिर बच्चे पैदा होने देना, अल्लाह पे तवक्कुल करना, फिर अब्बा अम्मा की खिदमत करना, फिर रिश्तेदारी जोड़ने की कोशिश में लगे रहना कि भाई नाराज हो गया तो मैं मना लूं, कोई मसला नहीं है, रिश्तेदारी जोड़ने का अल्लाह ने हुक्म दिया है। तो ये सारे काम खुदा के कहने से कर रहे हैं, खुदा के वजूद पर ही पूरी तरह इत्मीनान नहीं होगा तो ये सारे काम फजूल लगेंगे। यही वजह है कि लिबरल लोगों को मौलवियों से ज्यादा फजूल दुनिया में कोई नहीं लगता। हाय हाय हाय, कैसे समझाएं भाई? जो लिबरल लोग हैं ना, ज्यादा पढ़े लिखे, उन्होंने हर चीज पढ़ी हुई होती है, फिजिक्स पढ़ी, केमिस्ट्री पढ़ी, मईशत पढ़ी, पता नहीं क्या क्या पढ़ लिया, अल्लाह को पढ़ा ही नहीं उन्होंने। तो उनको फिजिशियन भी समझ में आ रहा था, जो मेडिकल डॉक्टर होता है ना, जो डॉक्टर होता है मेडिकल, वो डॉक्टर भी समझ में आ रहा होता है उनको, एक साइंटिस्ट भी समझ में आ रहा होता है उनको, मौलवी समझ में आ ही नहीं रहा होता। कह नहीं पता नहीं किस किस्म की बातें करते हैं, कब्र की और आसमान के ऊपर की और जन्नत दोज़ख, मरेंगे। अबे भाई तू जिंदा है, पहले इसका तो हल करो मसाइल। और उनको भी समझ में नहीं आ रहा होता और आम मुसलमानों को भी समझ में नहीं आ रहा होता, इसी वजह से कि वो उसी से मुतासिर है। सारा दिन यूनिवर्सिटियों में इसी किस्म के लोगों से वास्ता पड़ता है आपका। अल्लाह रसूल की बात खत्म, सारा दिन पढ़ाते रहेंगे, दुनिया पढ़ाते रहेंगे। ठीक है, दुनिया को किसने मना किया पढ़ने से? जिसने दुनिया बनाई है उसको भी तो पढ़ो ना। उसको किस तरह से पढ़ते हैं, कुरान का क्या हाल किया हुआ है, उसको बस वो मुर्दों के इसाले सवाब के लिए पढ़ा जा रहा है। ये नाजिल हुआ था जिंदों के लिए है। देखो जो मर गए ना उनके बारे में कुरान कह रहा है तिलका उम्मतुन कद खलत। अभी मैं इंसान का बताऊंगा, मैनुअल है ये ऑटोमेटिक, ये मैंने मिसाल दी, भूल ना जाऊं। जो मर गए ना, मर गए, उनके बारे में कुरान कहता है तिलका उम्मतुन कद खलत, ये कौम है जो गुजर गई, छोड़ दो। देखो बनी इसराइल के वाकयात अल्लाह ने कुरान में सुनाए। उन्होंने हजरत मूसा को यूं सताया, फिर ऐसे किया, फिर ऐसे किया, फिर अल्लाह ने एक फरमाया कि ऐसा ना हो कि कहीं ये बनी इसराइल में उलझ के रह जाएं।
اسی کو موضوع بحث بنا لیں. بنی اسرائیل ایسے تھے, انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو ستایا تھا, وہ گائے نہیں ذبح کی ان کمبختوں نے کوہ طور پہ موسیٰ علیہ السلام نے بلایا, اللہ کی آواز سن کے بھی کمبختوں نے انکار. ایسا نہ ہو ان کا ٹاپک یہی ہو. اس لیے اللہ نے فرمایا تلک امۃ قد خلت, ایک قوم تھی جو گزر گئی. ہم ان کے واقعات اس لیے نہیں سنا رہے ایک ہسٹری بیان کرنے کے لیے کہ تمہاری نالج میں اضافہ ہو. گزر گئی وہ قوم. لہا ما کسبت, جو کمانا تھا انہوں نے کما لیا. وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ, تم زندہ ہو. ہم تم سے خطاب کر رہے ہیں, تمہارے لیے یہ واقعات بیان کر رہے ہیں کہ تم جو کرو گے اس کا بدلہ تمہیں ملے گا. تو اس قوم سے عبرت حاصل کر کے اپنی لائف کو درست کرو. پتا چلا کہ قرآن مردوں کے لیے نہیں ہے, قرآن زندوں کے لیے. ایسا ہی ہے نا, تو زندہ آدمی کم بخت اس کو پڑھ ہی نہیں رہا, پڑھتا ہے تو وہ اختلافی مسائل میں یہ والی آیت سے فرقہ واریت ثابت ہو رہی ہے. یہ والی آیت سے, یہ جو اپنے مطلب کی آیتیں نا جن سے مطلب ان کا نکلتا بھی نہیں ہے, کھینچ تان کے ادھر لے کے جا رہے ہیں ان آیت. میں نے جمعے میں پورا بیان کیا نا کہ وہ قرآن کہتا ہے کہ انہوں نے مختلف فرقے بنا لیے ہیں, تو وہ میں نے آیت کو ڈیفائن کیا. وہ فرقوں کا یہ مطلب نہیں ہے جو یہ لوگ بیان کرتے ہیں. اس سے مراد ہے جو آپس میں لڑتے ہیں لسانیت کی بیس پہ, قومیت کی بیس پہ. تو پڑھتے ہی نہیں ہے قرآن کو اس نیت سے کہ ہمارا ایمان تازہ ہو, اس نیت سے پڑھتے ہی نہیں ہے. قرآن کو بالکل نیوٹرل ہو کے پڑھنا چاہیے, بالکل نیوٹرل ہو کے, پھر پتا چلتا ہے کہ قرآن کیا کہہ رہا ہے. بعض لوگ کیا ہیں کہ ان پر ایک چیز مسلط ہو گئی تو وہ جب قرآن کا درس دیتے ہیں نا تو وہ گھما پھرا کے ہر چیز کو وہیں لا رہے ہوتے ہیں. وہ اپنے نظریات یعنی گویا قرآن پہ تھوپ رہے ہوتے ہیں, پھر وہیں سے اخذ کر کر کے آپ پہ فٹ کر رہے ہوتے ہیں. تفسیر ابن کثیر ہے, بڑی زبردست تفسیر, وہ پڑھا کریں. جس کا قرآن سمجھنے کا ارادہ ہو تو کیا پڑھیں, اردو ترجمہ بھی ملتا ہے, بڑی خاندانی تفسیر ہے. اردو میں بیان القرآن ہے مولانا اشرف علی تھانوی کی, لیکن اس کی اردو اتنی گاڑی ہے کہ وہ علماء کی سمجھ میں آتی ہے, عام آدمی کی سمجھ میں نہیں آئے گی. اور ابھی حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب کی آسان تفسیر آئی ہے, وہ بھی بہت سادہ اور بہت انگلش میں بھی ہے اردو میں بھی ہے, وہ بہت صاف ستھری ٹو دا پوائنٹ بات ہوتی ہے. ورنہ تفاسیر بھی بڑی عجیب عجیب لکھی گئی ہیں الٹی سیدھی, اور اس میں جو لکھنے والا ہے وہ اپنے جو نظریات ہیں نا اس کو فروغ دینے کے لیے وہ ہر آیت کو اسی حساب سے گھسیٹ رہا ہوتا ہے. تو خیر میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان, ہمارا جو سسٹم ہے نا آٹومیٹک ہے, مینول نہیں ہے. جیسے گاڑی ایک مینول ہوتی ہے اور ایک آٹومیٹک میں خود بخود گیئر لگ رہے ہوتے ہیں اسپیڈ کے حساب سے. جیسے آپ کی اسپیڈ 40 سے بڑھے گی, چوتھا پانچواں گیئر خود بخود لگ جائے گا. تو یہ زیادہ پیچیدہ ہے نا. ارے ایک ہے وہ ڈنڈے سے آپ گیئر کو آگے گھماؤ, پہلا گیئر, پھر آپ نے کڑک کر کے پیچھے کھینچا دوسرا, تیسرا, اس میں کبھی غلطی بھی ہوتی ہے انسان سے. پتا چلا جی میں تو مینول گاڑی بہت چلائی ہے نا میں نے, تو میں تو بعض دفعہ چوتھے اور پانچویں میں زیادہ فرق نہیں پتا چلتا انسان کو. تو بعض دفعہ احتیاطاً دوبارہ سے پانچواں لگا رہا ہوتا ہے آدمی, کہ ایسا تو نہیں ہے تیسرا ہو اور ہم اس کو پانچواں سمجھ رہے ہوں. ہوتا ہے نا بھائی, ایسا نہ ہو کہ یہ تیسرا ہو ہم اس کو کیا سمجھ رہے ہوں, گاڑی کی واٹ لگ جائے, تیسرے گیئر پہ ہم بھگا رہے ہیں گاڑی اتنی. بعض دفعہ پہلے اور تیسرے میں شبہ ہو جاتا ہے, اسپیڈ کم ہے آپ سمجھ رہے ہیں پہلا ہے حالانکہ وہ تیسرا ہوتا ہے, تو پھر انسان دوبارہ پہلا ہی لگا دیتا ہے. میرے ساتھ ایسا کہتے وہ پہلے میں لگا ہوا ہے, ہم نے دوبارہ پہلا, تو ہمارے ساتھ بیٹھے جو بندہ بیٹھا ہوتا ہے میرا ہاتھ پکڑ لیتا ہے, مجھ سے صاحب 3 دفعہ پہلا گیئر لگا چکے ہو آپ, صحیح ہے نا, 3 دفعہ پہلا گیئر, یہ گیئر ٹوٹ جائے گا. میں نے جب سب سے پہلے گاڑی خریدی نا FX تھی وہ, یہ بات ہوگی 2008 یا 9 کی, FX خریدی تھی. میری بائک چوری ہوئی, میں نے کہا میں بائک کے بجائے ڈائریکٹ گاڑی پہ آؤں گا, ہمت مرداں مدد خدا. ہم نے کہا ایسی کی تیسی گاڑی لیں گے. تو 40,000 کی FX خریدی قسطوں پہ, سوچو اس کا حال کیا ہوگا. ہم نے کہا تجربے کے لیے یہ ٹھیک ہے. 40,000 کی FX خریدی, 3,000 روپے ماہانہ قسط تھی اس کی. لیکن جنہوں نے دیکھا نا کہ اتنی سستی صرف 3,000, لیکن جب گاڑی دیکھ کے کہتے تھے تو کہتے تھے اتنی مہنگی. تو خیر بڑا دلچسپ قصہ ہے, ابھی سنانے کا نہیں ہے, موضوع رہ جائے گا.
تو وہ ایسی تھی کہ اس کا میں ایک دفعہ گیئر لگایا تو دوبارہ لگایا تو وہ گیئر ہی میرے ہاتھ میں آ گیا. 2 دفعہ ایسے ہوا ہے کہ وہ میرے ہاتھ میں ہی آ گیا گیئر نا. تو میکینک کو بلایا, میں نے کہا اس کو ایلفی سے جوڑو یار, کچھ کرو اس کا. تو جو مینوئل گاڑی ہوتی ہے اس کا سسٹم اتنا پیچیدہ نہیں ہوتا, کیونکہ آپ خود کنٹرول کر رہے ہوتے ہیں. آٹومیٹک میں آپ کو یہ ٹینشن نہیں لی جاتی. آٹومیٹک دیر سے ایجاد ہوئی ہے, اس میں محنت زیادہ ہے, اس کا سسٹم زیادہ پیچیدہ ہے, وہ خود سے وجود میں نہیں آ سکتی کہ گاڑی کو خود پتا ہو کہ اتنی سپیڈ ہونی ہے تو میں نے خود ہی یوں کر کے گراری پہ گراری چڑھا دینی ہے. ایسا بہت مشکل ہوتا ہے. تبھی گاڑیاں ایجاد ہوئے ہوئے کتنے 100 سال سے زیادہ ہو گئے. آٹومیٹک سسٹم اب آیا ہے چند سال پہلے. ہم پرانی گاڑیاں دیکھتے ہیں تو اس میں نہیں ملتی آپ کو, پرانے ماڈل نہیں ملیں گے آپ کو. کتنی محنت کے بعد اب جا کے اتنی ترقی ہوئی ہے کہ یار. تو یہ جو ہماری باڈی ہے نا یہ بھی آٹومیٹک ہے. پتہ ہے آپ کو, ہمارے ایک دوست ہیں ان کو شوگر ہے. شوگر جب ہوئی تو وہ ڈاکٹر کے پاس گئے کہ مجھے شوگر ہو گئی ہے. ڈاکٹر نے بھی کہا کہ ڈاکٹر نے تسلی دی, انہوں نے کہا کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. انہوں نے شوگر کو ڈیفائن کیا. انہوں نے کہا دیکھو جیسے آٹومیٹک گاڑی میں اور مینوئل گاڑی میں فرق ہوتا ہے نا, ایسے ہی شوگر کے مریض میں اور وہ آدمی جس کو شوگر نہ ہو یہ فرق اس دونوں میں. ہماری باڈی میں آٹومیٹک سسٹم لگا ہوا ہے جو شوگر کو خود بخود مینٹین کرتا ہے. آپ چینی زیادہ کھا لو گے تو وہ خود بخود کنٹرول کرے گی. وہ لبلبا ہمارا جو ہے نا وہ انسولین چھوڑتا ہے اور وہ خود بخود کنٹرول میں رکھتا ہے. لہذا چینی زیادہ بھی کھا لو گے تو نقصان نہیں ہوتا, کم کھاؤ گے تو بھی نقصان. وہ زیادہ کھائی بھی جو اسٹور ہوتی ہے جب کم کھاتے تو وہاں سے پوری ہو جاتی. اب آپ کی باڈی ہو گئی ہے مینوئل. اب آپ نے ٹیکے لگا کے خود سے اس کو کیا کرنا ہے, جیسے گیئر لگاتے ہیں نا, پہلے گیئر گاڑی کی سپیڈ 100 کلومیٹر ہے اور گیئر پہلا لگا ہوا ہے, بیڑا گرک ہو جائے گا گاڑی کا. تو آپ کو خود 5ویں گیئر پہ گاڑی لانی پڑے گی. تو اب آپ کی باڈی میں شوگر لیول نہ ہائی ہوگا نہ لو کرنا ہے. آپ نے شوگر چیک کرنی ہے, جہاں اوپر گئی ٹیکا ٹھوکا اپنے, ٹھیک ہے نا, اس کو نیچے لے کر آئے. کم ہے چینی کھا کے اس کو, تو ہر وقت جیب میں چینی بھی رکھنی ہے اور وہ انجیکشن رکھنا ہے شوگر گرانے کا. سمجھ میں آ رہی بات؟ تو شوگر کے مریضوں کو دیکھو, ایک جیب میں چینی ہوتی ہے اور ایک جیب میں جب گیئر بڑھانا ہے, ٹھیک ہے نا, تو ادھر سے چینی کھائی, شوگر لیول ہائی کیا. کم کرنا ہے ٹیکا لگا کے اس کو, وہ 24 گھنٹے وہ یہی بیچارے کرتے رہتے ہیں کہ چیک کرتے رہتے ہیں. اسی حساب سے لڈو بھی کھاتے ہیں. وہ ہمارے رشتے دار ہیں پنجاب میں, ان کو شوگر ہے تو وہ رسگلے کا ڈبہ لا کے رکھا, وہ ماشاءاللہ ٹھوک رہے ہیں. وہ انسولین ہوتی ہے نا جو لیتے ہیں. تو میں نے کہا یہ کیسے یار, ان کو تو شوگر. انہوں نے کہا بھائی تھوڑی سی مقدار بڑھا دوں گا انجیکشن میں نا, 2 لڈو زیادہ کھا لیے ہیں تو تھوڑی سی مقدار. اب دیکھو ہم اگر 4 لڈو بھی کھا لیں تو ہماری باڈی خود اس کو سنبھال لیتی ہے. تو آپ اندازہ لگاؤ کہ خدا نے تو ہمیں آٹومیٹک پیدا کیا, مینوئل پیدا, اور صرف اس میں نہیں, ہر چیز میں ہماری باڈی آٹومیٹک ہے. ہر چیز میں خود سمجھتی ہے کیا کرنا ہے. سردیوں میں ہماری باڈی اپنے آپ کو سردیوں کے حساب سے ڈھالتی ہے, گرمیوں میں اپنے آپ کو گرمیوں کے حساب سے ڈھالتی ہے. ٹینشن میں اپنے آپ کو اس حساب سے. دیکھو جن بچوں کو بچپن میں ٹینشن ہوئی, بہت زیادہ ٹینشن نہیں, تھوڑی بہت ٹینشن ہونی چاہیے انسان کو. اس سے کیا ہوتا ہے, ہماری باڈی میں ٹینشن برداشت کرنے کی صلاحیت پیدا ہوتی ہے. تبھی یہ جو ممی ڈیڈی والے بچے ہوتے ہیں نا برگر فیملیوں کے, یہ پاگل جلدی ہوتے ہیں. پتہ ہے آپ کو, یہ جب پریکٹیکل لائف میں آتے ہیں تو اسکول میں گئے تو وہاں پھڈے بازی شروع, تو انہوں نے کبھی گھر میں ابا سے پٹا ہی نہیں ہوتے, کبھی ٹینشن دیکھی نہیں ہوتی, کبھی کسی نے اونچی آواز سے ان سے بات نہیں کی ہوتی. ساری ہر کام ان کا وقت پہ ہو رہا ہوتا ہے. تو ذرا سی کہیں ٹینشن آئے یہ فوراً ڈپریشن کی طرف چلے جاتے ہیں, کیونکہ ان کی باڈی کو میں وہ صلاحیت ہی پیدا نہیں ہوئی غموں کو جھیلنے کی, ٹینشن کو. غریب کا بچہ دیکھو وہ ڈپریشن میں نہیں جاتا. غریب کا بچہ پٹ کے جوان ہوتا ہے گھر میں. ٹھیک ہے, ایک رضائی میں 10 بچے سو رہے ہوتے ہیں, انجوائے کرتے ہیں اسی کو. پھڈے ہوتے ہیں ان کے رات کے وقت نا رضائی پہ, لحاف پہ, وہ انہی پھڈوں میں بالآخر جوان ہو جاتے ہیں. پھر ان کو کوئی نقصان بھی ہو
परवाह नहीं है भाई, हमने तो इससे बड़े बड़े नुकसान तो बगैर रजाई के सोए हैं सर्दियों में। तो अल्लाह ताला ने इंसान को ऐसा बनाया, तभी मैं कहता हूं कि लड़कों को लड़कों में रखा करो, थोड़ा सा फड्डेबाजी भी करने दिया करो, बहुत ज्यादा छुई मुई ना बनाओ। जिंदगी बड़ी खतरनाक गुजरती है इंसान की मुस्तकबिल में, बड़ी बहुत आजमाइशें आती हैं, इतना ज्यादा छुई मुई बना देना उसको, ये उसके लिए नुकसानदेह है। माएं बाज दफा अपने बच्चों पे बिल्कुल भी सख्ती नहीं करती, बच्चे को माँ से तो कम से कम पिटते रहना चाहिए वक्तन फवक्तन। बाप की मार फिर ज्यादा डेंजरस हो जाती है, वो ज्यादा सख्त हो जाती है। माँ से जो बच्चा पिटता है ना वो बहुत अच्छा बनता है, बिल्कुल तमीज से जिंदगी गुजारता है। जो माएं जरा कंट्रोल रखती हैं, सख्ती करती हैं बचपन में, बड़े होकर नहीं, फिर बचपन में। मैं एक घर गया, मैंने देखा छोटा बच्चा 7 साल का लड़का झाड़ू लगा रहा है और उसका छोटा भाई पोछा लगा रहा है। बड़े मैंने कहा ये क्या, माँ का रोब है। माँ ने बोला आज मेरी तबीयत खराब है चलो। वो बेटे क्या कर रहे हैं? मुझे बड़ी खुशी, मैंने कहा यार ये तो बड़ी अच्छी तरबियत हो रही है ना। अब सारी जिंदगी थोड़ी पोछा लगाएंगे, लेकिन एक बात है ना, घर को संभालना आ गया उनको, माँ ने सख्ती की हुई है। तो अल्लाह ताला ने हमारे जिस्म को ऑटोमेटिक बनाया, ये हर चीज में अपने आप को खुद ही इसी हिसाब से क्या करता है, बीमारियों के खिलाफ पहले खुद लड़ता है। कितनी बीमारियां ऐसी हैं जिन्होंने हम पे हमला किया मगर हमें पता भी नहीं। ये जो डेंगी बीमारी है ना, डेंगी वायरस जो फैलता है, मच्छरों ने तो हम सबको काटा हुआ है। जो डेंगी मच्छर है, आप क्या समझते हैं आपको नहीं काटा होगा उसने? बहुत से लोगों को काटा है। बीमार 1% होते हैं, 99% क्या आते हैं, उनकी बॉडी रिएक्ट करती है, वो दिफा में लग जाती है। बिल्कुल ऐसा सिस्टम है जैसे इंडियन आर्मी जैसे ही बॉर्डर पे जाएगी, फौरन पाकिस्तान आर्मी भी की हरकत भी तेज हो जाती है ना, बल्कि इससे भी ज्यादा। वहां से कोई जहाज आएगा तो हमारे रेडार खुद ब खुद सिग्नल देना शुरू कर देंगे। बिल्कुल अल्लाह ने हमारी बॉडी को ऐसा बनाया। इधर से जरासीम हमला करते हैं, उन जरासीम से फाइट करने वाले जरासीम खुद गने तोपे लेके पहुंच जाते हैं लड़ाई करने के लिए। हकीकत है ये, अक्सर जीत जाते हैं, कभी कभार हार जाते हैं। मैंने डॉक्टर हारून याहिया की एक किताब पढ़ी, 15-20 साल हो गए, बड़ी जबरदस्त उसने इस पर बहस की थी कि कैसे हमारी बॉडी के जो जरासीम है ना वो हमला करते हैं उन जरासीम के खिलाफ जो हमारी बॉडी के लिए नुकसानदेह होते हैं। उसने पूरी फिगर बना के पूरी एक रिपोर्ट लिखी थी, बड़ी दिलचस्प। बिल्कुल वही मंजर होता है जो मैदान जंग में होता है। कौन से जरासीम ने जाके फाइट करनी है वो भी बॉडी को पता होता है, ये वाले फेंको, ठीक है ना, कैसे लड़ना है, कितना लड़ना है, इतनी जबरदस्त फाइट होती है। और जैसे जब जीती हुई कौम एक दफा जब जीतती है तो उसका मोराल बुलंद हो जाता है, फिर अक्सर वो जीतती रहती है। और शिकस्त खुर्दा कौम की मुकद्दर में फिर क्या होती है, शिकस्त। बिल्कुल ऐसा ही है, जब एक बीमारी हमारी बॉडी पे हमला करे और हमारी बॉडी उस पर काबू खुद से पा ले, एंटीबायोटिक के जरिए नहीं, खुद से काबू पाया उसने, वो बीमारी फिर क़यामत तक हमला करने के काबिल नहीं रहती। क्योंकि वो जरासीम एक दफा फाइट करके इतने पावरफुल हो चुके होते हैं कि वो कहते हैं, वो आस्तीन चढ़ा के बैठे रहते हैं, बोलते हैं भाई कोई और जरासीम आ जाए, जो अलग मुल्क की फौज आ जाए लड़ने के लिए, इस मुल्क की फौज अब दोबारा हमसे लड़ने के काबिल, वो कोई और बीमारी हमला कर देगी, ये वाली नहीं करेगी हमला। कितनी भी हेपेटाइटिस जिनको होता है, बॉडी पे जब हेपेटाइटिस का हमला होता है ना, तो हेपेटाइटिस के खिलाफ जो जरासीम है जब वो फाइट करते हैं आपको पता भी नहीं चलता। वो फाइट करके अगर जीत जाएं तो क़यामत तक आपको दोबारा हेपेटाइटिस, बोलो भाई, नहीं हो, और आपको पता भी नहीं चलता। मेरी दफा मैंने वाकया सुनाया था ना, वो इंडस हॉस्पिटल में मैंने ब्लड दिया किसी को, कोई मरीज थे वो मांग रहे थे, मैंने ब्लड दे दिया। तो इंडस हॉस्पिटल वाले क्या करते हैं, ब्लड जब आप उनको देते हैं तो वो पूरी रिपोर्ट 12-15 हज़ार के टेस्ट भी फ्री में आपको करा के दे देते। तो उन्होंने मेरा टेस्ट वेस्ट करा के सबकी रिपोर्टें दे दी, मुझे नहीं दी। हम फोन करने, भाई हमारी भी रिपोर्टें दे दो। उन्होंने कहा बड़ी कोई डेंजरस रिपोर्ट आई है, कोई खतरनाक रिपोर्ट आई है। तो हमने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन एहतियातन, हमने कहा ये बता नहीं रहे शायद, तो भाई सारे कर्जे वर्जे जो भी जिसका लेना देना है, जो भी हिसाब किताब है भाई, और तैयार। हमने कहा यार ये कुछ खतरनाक रिपोर्ट आई है जो ये छुपा रहे हैं कि भाई मुफ्ती साहब कहीं डर ना जाएं या कोई परेशान ना हो जाएं, छोटे छोटे बच्चे हैं। तो ये सब चीजें सोच के, क्योंकि रिपोर्ट दे नहीं रहे और बता रहे हैं कि यार कुछ मसला है। तो खैर जी, हमने तो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ लिया। हमने कहा अब जाहिर है ख्याल आता है यार,
तो फिर अपने आप को तसल्ली भी दे रहे हैं, मर जाएंगे ना, क्या हो गया, मर जाएंगे ना। अच्छा है पहले पता चल गया, तौबा इस्तिग़फ़ार और जो है ना एक आखिरी 4 शादियों पे जबरदस्त बयान करके मर जाऊंगा, कोई मसला नहीं है। अभी तो डर होता है, औरतें परेशान होती हैं, लोग मलामतें करते हैं, तो मर जाएंगे तो जो मर्जी करते रहो भाई तुम। तो मैंने कहा कोई मसला नहीं, आखिरी बयान मेरा गैरत के ताने दूंगा, बेगैरत माजरत के साथ कि तुम्हें शर्म नहीं आती यार, इतना हो गया बोलते हुए अब तो मैंने कहा ये करके और रूहानी आमिलों की तबीयत से धोगे ना उनको, जो मेरे जिनको मैं समझता हूं मुआशरे की जरूरत है। वो खैर उन्होंने फिर रिपोर्ट दी, उन्होंने कहा भाई मसला ये था कि वो यही हुआ था कि आप पे हेपेटाइटिस का हमला हुआ था, लेकिन वो अल्लाह का शुक्र है वो आपकी बॉडी ने ही वो खुद से ऐसी वो चीजें पैदा की हैं कि वो उसको दबा दी। उन्होंने कहा अब आपको मुबारक हो, इंशाल्लाह आप पे हेपेटाइटिस का हमला कभी भी इंशाल्लाह नहीं होगा, आपकी बॉडी में दिफा इतना पैदा हो गया है कि वो आप पे नहीं होगा इंशाल्लाह।